जी गाइस, नैना अकबर ने कह दिया है सॉरी सितारा यासीन को। बी हैप्पी। हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग्स। सो वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल में, शनाज की लाइफ में। तो होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे, आपकी दुआ से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और खुशबाश हूँ, अपने घर में शाद और आबाद हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी ऐसे ही खुशहाल होंगे अपनी ज़िंदगी में। आज तो और ज़्यादा खुश होंगे क्योंकि नैना साहिबा ने कर दिया है सॉरी सितारा यासीन को। मेरी जान आज दिन इतना ज़्यादा खुश हो गया यार जब मैंने देखा उसका टाइटल। ओ माय गॉड, मैंने देखा, अच्छा उसकी थंबनेल पे देखा मैंने, ऐसे में वीडियो देखी, उसकी सब्सक्राइबर हूँ नहीं मैं, ऐसे ही उधर नीचे आ जाता है ना, जैसे उन्होंने टैग लगाए होते हैं। तो फातिमा की वीडियो देख रही थी, वहाँ नीचे आ गई उसकी वीडियो, देखा मैंने, ओ माय गॉड आई एम सॉरी सितारा यासीन मेरे तो होश उड़ गए, ये क्या हो रहा है। फिर मैं जल्दी गई, वीडियो देखी, और जब वीडियो देखी तो मज़ा ही आ गया। चेहरा उतरा हुआ है, और शाहरुख साहब की तो बोलती बंद हो गई, जो उस टाइम पे बड़ी बड़ी वीडियो बनाता था और गंदी गंदी बातें करता था, तो इनकी औकात दिख गई है आज गाइस। ये सितारा यासीन के लिए बहुत बड़ी जीत है, बहुत बड़ी जीत है। अल्लाह उसके साथ है, और उसके बाद में हम सब लोग हैं जिन्होंने उनको सपोर्ट किया है, उनके लिए खड़े उतरे हैं मैदान में, लड़ाई झगड़े ये वो बहुत कुछ किया है। लेकिन अल्लाह ताला जब किसी बंदे का हाथ थाम लेता है तो उसको कोई भी गिरा नहीं सकता। ये हमेशा आप लोग बात याद रखना। जब इंसान अल्लाह ताला का वो दामन थाम लेता ना, पकड़ लेता ना, तो अल्लाह ताला भी उसका हाथ पकड़ लेता है। कहता है कि अगर बंदे आपने मेरा दामन थाम लिया है तो अब मैं आपको गिरने कभी नहीं दूंगा। ठीक है, ये अल्लाह ताला का कहना है, तो ज़रूर इंशाअल्लाह वो सब दिख रहा है यहाँ पे सामने आके। तो उम्मीद करते हैं कि आप ये लोग समझ जाएंगे क्या है क्या नहीं। सबसे बड़ी बात ये है कि इंसाफ बीबी मतलब सलमा यासीन, अब उसको सभी इंसाफ बीबी कहते हैं, तो बड़ी बाजी क्या करती है, बड़ी बाजी सॉरी ऐसे ही करती है या फिर केस लगा रहेगा। क्योंकि पाकिस्तान का मुझे इतना पता नहीं, इंडिया का है कि आपको भुगतना पड़ता है अगर आप किसी के खिलाफ में कोई गलत कंट्रोवर्सी लाते हो या कुछ गलत कहते हो, तो ये हर जगह का कानून होना चाहिए। तो शायद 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 उन लोगों को भी आना पड़ेगा, या फिर वो भी यूट्यूब पे आके सॉरी करेंगे, या पर्सनली क्या होगा उसका पता नहीं, लेकिन इंतज़ार रहेगा वो क्या करेगी। अगर शाहरुख को वहाँ पे बुलाया था तो ज़रूरी है इंसाफ बीबी को भी बुलाया होगा, उसके उस पति छुछोरे को भी बुलाया होगा, ठीक है कि नहीं। तो लगेगा पता आगे क्या होगा, बने रहिए आप सब लोग, हम तो देखते ही हैं। और आज तो बहुत मज़ा आ गया सितारा का व्लॉग देख के, क्योंकि आज वो गई थी वहाँ पे, जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं वहाँ गई थी। उसको हम वृद्धाश्रम कहते हैं, यहाँ इंडिया में तो वृद्धाश्रम कहते हैं, और भी काफ़ी सारे कुछ आश्रम उस किसी नाम से पुकारते हैं, लेकिन उधर का पता नहीं क्या बोलते, कुछ बोल रहे थे मुझे समझ नहीं आया। वहाँ गए, उनके साथ सेलिब्रेशन किया, उनको खाना खिलाया, और वो एक अंकल थे वो बार बार सितारा को खाना खिला रहे थे। मतलब बहुत वो लगा ना, ऐसी औलाद नहीं होनी चाहिए कि जो बुढ़ापा आ जाए माँ बाप को और उसको उठा के वृद्धाश्रम में डाले या कहीं घर से बाहर निकाल दे। ऐसा नहीं करना चाहिए यार। जब हम छोटे होते हैं, हमारा माँ बाप हमारी उंगलियां पकड़ के हमें चलना सिखाते हैं, और जब उनकी हमारी बारी आती है हम उनको घर से बाहर निकाल देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए यार, ये बहुत बड़ी गलत बात होती है, ये गुनाह होता है, ऐसा नहीं करना चाहिए अपने माँ बाप के साथ में। बट कोई नहीं, उधर बहुत खुशी हुई, और जो आंटी वहाँ लेटी हुई थी बेड पे, उसने बिस्किट का पैकेट निकाला और पता नहीं क्या उनको दिया सबको। ताहिरा सिस्टर भी थी, उनको दिया वहाँ पे वो बिस्किट खाने के लिए। तो मुझे अपनी दादी जी याद आ गई, वो भी ऐसे ही रखते थे, अपने बिस्तर में रखते थे चीज़ें हम लोगों के लिए, फिर हमें खिलाना हमें देना। तो मुझे वो टाइम याद आ गया। ऐसे नहीं करना चाहिए यार बुज़ुर्ग लोगों के साथ, कभी नहीं। तो चले हम रिक्वेस्ट करेंगे सितारा यासीन से यही कि अगर अल्लाह ताला ने आपको नवाजा है तो प्लीज़ वहाँ जाके खुद जाके उनको खाना दिया करें, खुद जाके उनको पूछा करें, दवाई कोई भी तकलीफ़ हो कुछ भी हो, वहाँ पे जाके उनके पास में बैठा करें। उनको अल्लाह ताला इन चीज़ों में राज़ी होते हैं, अल्लाह ताला और ज़्यादा आपको अता करेगा, इससे भी ज़्यादा हमारी यही दुआ है।
آپ کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ خوش رکھے اور ایسی ہنستے مسکراتے رکھے. اب آپ کی زندگی میں غم تو کیا اس کی ہوا بھی نہیں آنی چاہیے. اب تو ساجد بھائی بھی سمجھ گئے ہیں, اس کو بھی پتا ہے کہ بھیا اب یہی ہے جو بھی ہے. وہاں پہ اپنی دوسری کونسر بھابھی کے پاس میں بہت کم ٹائم دیتے ہیں, کم جاتے ہیں. چلو اب کر لیا تو نبھانا تو پڑے گا. ہم ایسا نہیں بولیں گے کہ اس کو چھوڑو, یہ کرو وہ کرو, وہ ان کا پرسنل میٹر ہے. بٹ ہم یہ کہیں گے کہ پہلے بہت اگنور کرتے تھے, اب ماشاءاللہ بہت ساتھ دیتے ہیں, بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. تو ایسا ہی رہنا چاہیے, کسی کی نظر نہ لگے. اللہ تعالیٰ بری نظر سے بچائے اور اللہ تعالیٰ دل بھر سے بچائے, کیونکہ بھیا بہت بدبخت انسان ہے وہ. آج گائز فاطمہ کی بھی ویڈیو دیکھی اور بہت رو رہی تھی بیچاری. رو تو نہیں رہی تھی لیکن کہیں نہ کہیں اس کا بھی دل دکھا تھا. وہ جو دلبر کی رکھیل ہے وہ اس کو ٹونٹ مارتی ہے ویڈیو بنا بنا کے, کبھی کچھ کرتی ہے کبھی کچھ کرتی ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر تم نے شادی کر لی ہے تو کر لو, مرو. تم نے مطلب وہ کہتی ہے کہ کیا دیکھا, تو دیکھا ہوگا کچھ جو آپ نے دکھایا ہوگا. اتنا ہم بے شرم نہیں ہیں کہ آپ کو بتائیں گے آپ نے کیا دکھایا دلبر کو, کیا نہیں دکھایا. ٹھیک ہے, آپ خود سمجھدار ہیں, آپ کو سمجھ آنی چاہیے. اپنا پتی مار دیا اور اس کے پیچھے پڑ گئی, کسی کا گھر برباد کر دیا. اللہ تعالیٰ تجھے کبھی خوش نہیں رکھے گا بدبخت لیڈیز. کیونکہ ہم تیرے کو دعا تب دیتے اگر تم مرتی ہوتی, کہیں پہ رلی ہوتی یا کچھ ہوتا. 5 مہینے تیرے پتی کو مرے ہوئے نہیں ہوئے اور تو اٹھ کے تو دوسرے خصم کے ساتھ میں شادیاں منا رہی ہے اور اس بیچاری کا گھر برباد کری. لعنت ہے تمہارے جیسی عورت پہ. تمہاری جیسی عورت کی وجہ سے دوسری عورتیں بیچاری جو مجبور ہوتی ہیں, ان پہ کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, ان کو کوئی سہارا نہیں دیتا آپ جیسی عورتوں کی وجہ سے. ٹھیک ہے, آپ تو لوگوں کے پتیوں پہ ڈھورے ڈالتے ہو, بدتمیز بے حیا عورت. ہم فاطمہ کو یہی کہیں گے کہ بی ہیپی, آپ ٹینشن نہ لیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے ستارہ کا ہاتھ تھاما تھا, انشاءاللہ آپ کا بھی تھامے گا. بس اپنی سچائی پہ رہیے, اپنے سچائی پہ قائم رہیے اور محنت کرتے رہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو سب عطا کرے گا انشاءاللہ. یہ ہماری دعائیں ہیں آپ کے ساتھ میں. آپ بالکل بھی ٹینشن نہ لیں. ٹھیک ہے, تو بہت اچھے سے رہیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے گا انشاءاللہ. اور ستارہ کے لیے بہت بہت دعائیں کیجیے گا اور بس سپورٹ کرتے رہیے ان لوگوں کو. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیس کی کیا کاروائی آتی ہے, کیا نہیں آتی, آگے کا کیا پروسیس رہے گا, اور بڑی باجی کیا کرتی ہیں کیا نہیں کرتی ہیں وہ بھی پتہ چلے گا بہت جلد ان قریب. کیونکہ کیس جب ابھی چل رہا ہے, کیونکہ بہت سٹرونگ کیس ہے ستارہ کا, اس کو بہت ذلیل کیا بابا. ہم تو پہلے دن سے ہی اس کو دیکھ رہے ہیں, بہت ذلیل کیا ہے اس کو. ایسا نہیں ان کو کرنا چاہیے تھا. انہوں نے ایک حسد میں, اب آپ لوگوں کو سبق سیکھنا چاہیے. ہمیں کسی کے ساتھ حسد نہیں کرنا چاہیے. جس کو بھی جو ملتا ہے وہ اللہ دیتا, اس کا نصیب ہے. آپ کا نصیب بھی ہوتا, آپ کو بھی ملتا اگر آپ اچھے سے رہے ہوتے. لیکن آپ نے کیا کیا, آپ نے اس کو ذلت میں ختم کر دیا تھا. اس لڑکی نے اپنے آپ کو پتہ نہیں کس کا دیا سامنے آیا, اور کیا دیکھ کے وہ لڑکی رک گئی نہیں. جیسے اس نے اپنے بال کاٹے, آئی برو کاٹے, پوری حالات کر دی تھی اس نے. ٹھیک ہے, لیکن تب بھی اس نے اپنے آپ کو سنبھالا اس ٹائم پہ. نہیں تو اس ٹائم کہاں ستارہ یاسین ہوتی تھی, کہاں اور کچھ ہوتا. لیکن دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس کو کامیاب کرنا تھا, کامیابی دینی تھی, اور وہ کامیابی پہ ہے انشاءاللہ. وہ رہے گی. 1 ملین تو کیا, 2 ملین, 4 ملین, 3 ملین, 10 ملین پہ وہ چلے جائے گی انشاءاللہ. ہم لوگوں کی دعا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو سپورٹ کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا ہاتھ تھاما ہے, وہ ہمیشہ آگے بڑھتی رہے گی. ہم سب لوگوں کی دعائیں ہیں اس کے ساتھ میں. تو گائز مجھے اتنا ہی کہنا تھا, جب اللہ کسی کا ہاتھ تھام لیتا ہے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا ہے. اور مجھے برداشت نہیں ہوا جب میں نے نینا کا وہ دیکھا ولاگ. میں برا نہیں کہتی ہوں, لیکن بیٹا اب یہ سمجھ لو کہ کبھی کسی کے ساتھ میں حسد مت کرو, جھوٹا الزام مت لگاؤ. جھوٹ کی ایک دن ہار ہوتی ہے, سچائی کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے. ہم آپ کو بلا برا نہیں کہتے, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے, آپ کے بچے کو بھی. لیکن آپ کو یہ بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا, بہت پہلے. لیکن آپ لوگ بہت اپنے ایگو میں رہے ہو. چلو اب جو بھی آیا دیر آیا درست آیا.
अब आगे के लिए सबक सीखो, किसी पे गलत इल्ज़ाम मत लगाओ, जो बोओगे वो काटोगे। आज आप अगर बो रहे हो ना, कल आपके बच्चे काटेंगे, ठीक है। अब आप किसी की सपोर्ट मत करो यार, नहीं होता तो नहीं होता ना, मत करो। अगर आप अच्छा नहीं कर सकते, बुरा भी मत करो, ठीक है। बुरा करोगे तो आपके साथ भी एक दिन बुरा होगा। इसीलिए गाइस, इतना ही किसी को सताना चाहिए जितना खुद आप बर्दाश्त कर सकते हो, ठीक है। अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज है, वहाँ पे देर है अंधेर नहीं है। जब उसकी लाठी पड़ती, वो इस कदर पड़ती है ना, इंसान के होश उड़ जाते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला से डरना चाहिए और कभी किसी पे झूठा इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए, ये बहुत गुनाह होता है, गलत होता है। तो बस मैं इतना ही कहूँगी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगी। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, यहीं से हम शॉर्टकट ले लेते हैं। तो चलिए गाइज, अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट की राय मुझे अपनी राय कमेंट में लिखिएगा। तो और बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए, जब भी मेरी कोई वीडियो आए तो आप तक ज़रूर पहुँचे वो। तो गाइज, इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा और मेरी तरफ से भी आप सब लोगों के लिए बहुत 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 दिल से दुआएं। अल्लाह हाफिज़ गाइस, दुआओं में याद रखिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और अपनी राय कमेंट में लिखनी है और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पे कर देनी है। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।